अस्सलाम वालेकुम। दिलकश और जाज़िब नज़र ऐसी पर्सनैलिटी जो कि हर किसी के दिल को भा जाए और ये कि हर कोई आपकी तरफ मुतवज्जे हो। आज इस वीडियो में मैं आपके साथ कुछ ऐसे पॉइंट्स शेयर करूंगी कि अगर आप में भी ये सलाहियतें मौजूद हैं, ये खूबियाँ मौजूद हैं, तो यकीनन आपकी पर्सनैलिटी भी ऐसी ही होगी, दिलकश होगी, अट्रैक्टिव होगी। और अगर मौजूद नहीं है तो आज से ही इन पॉइंट्स को आप जहन में रख लें और इन आदात को अपनाने की कोशिश करें। आप यकीन मानें कि आपसे हर कोई मशवरा करना पसंद करेगा। आप जहाँ से गुजरेंगे लोग आपको पीछे मुड़ मुड़ के देखेंगे, क्योंकि आपकी पर्सनैलिटी ही ऐसी होगी कि आप हर किसी के दिल को भा जाएंगी। तो चलिए जी, अपनी वीडियो को स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर मैं अपनी रूटीन के कामों को करती जाती हूँ और साथ में ये कि कुछ जगह पे मेरे बच्चे मेरी हेल्प करेंगे। आपने वीडियो को एंजॉय करते जाना है और साथ में मैं आपके साथ 8 पॉइंट्स शेयर करती जाऊँगी कि जो आपकी पर्सनालिटी को अट्रैक्टिव पर्सनालिटी बनाने में आपकी काफ़ी मदद करेंगे। सबसे पहला पॉइंट है हमारा खुद एतमादी, यानी सेल्फ कॉन्फिडेंस। खुद एतमादी यानी ये कि खुद पर एतमाद रखें। जब आप खुद पर यकीन रख के कोई काम करते हैं ना, तो दूसरे भी आपसे मुतासिर होते हैं, असरअंदाज होते हैं कि ये इतना कॉन्फिडेंट शख्स है और यकीनन इसमें कोई ना कोई क्वालिटी ऐसी है कि जिसकी वजह से इसे अपनी शख्सियत पे इतना एतमाद हासिल है और लोग आपसे मशवरा करना पसंद करते हैं, लोग आपके पास बैठना पसंद करते हैं, आपके साथ गुफ्तगू करना पसंद करते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है जी अच्छी सफाई बाय प्रॉपर क्लीनिंग। अपनी सफाई का, अपने घर की सफाई का मतलब ये कि आपसे रिलेट जो भी चीज़ें हैं, आप अपनी सेल्फ क्लीनिंग का ख्याल रखें, अपने घर की क्लीनिंग का। आपके कपड़े साफ़ सुथरे होने चाहिए और मुनासिब सफाई, आपके बाल अच्छे बने होने चाहिए। अब इसका मतलब हरगिज़ ये नहीं है कि हम हर वक्त मेकअप वगैरह करके रखें, बल्कि इसका मतलब ये है कि हमने अपने से रिलेट जो भी चीज़ें हैं ना, हमारे बच्चे हैं, हमारा घर है, अपने से मुतल्लिका हमारी जो भी चीज़ें हैं, सबको साफ़ सुथरा रखना है। आप यकीन करेंगे कि ये चीज़ें अपनाने से आपकी जो अट्रैक्टिव पर्सनालिटी है, अगर ऑलरेडी अट्रैक्टिव है तो उसमें इजाफा हो जाएगा, और अगर अट्रैक्टिव नहीं है तो ये चीज़ें आपकी बहुत ज़्यादा मदद करेंगी। नेक्स्ट जो हमारा पॉइंट है वो है कि लिबास का इंतखाब। हम एक अच्छा लिबास पहनने से जो हमारे ऊपर सजता हो, जो हमारे जिस्म के साथ जचता हो, वही लिबास पहनने से हम अपने आप को अट्रैक्टिव पर्सनालिटी में बदल सकते हैं। ऐसा लिबास जो कि मौके की मुनासबत से भी हो और दूसरा ये कि हमारी पर्सनालिटी के हिसाब से भी परफेक्ट हो। आप ऐसा लिबास इस्तेमाल करें तो आपकी पर्सनालिटी बहुत ही परफेक्ट बन जाएगी। नेक्स्ट जो हमारा पॉइंट है वो है मुस्कुराहट, यानी ये कि बाय स्माइल हम अपने आप को एक अट्रैक्टिव पर्सनालिटी में चेंज कर सकते हैं। वो किस तरह कि जब भी हम किसी से बात करें, हम किसी से किसी भी हवाले से कोई भी कांटेक्ट करें, तो हमारे चेहरे पे मुस्कुराहट होनी चाहिए। इस्लाम में भी इस चीज़ को बहुत ज़्यादा अप्रिशिएट किया गया है कि मोमिन जब भी एक दूसरे मोमिन भाई से मिले तो चेहरे पे मुस्कुराहट हो, तो ये चीज़ बहुत ही काबिल तहसीन शुमार की गई है। नेक्स्ट जो हमारा पॉइंट है वो है जी ज़ुबान की महारत बाय लैंग्वेज स्किल, यानी ये कि हम बातचीत किस अंदाज़ में करते हैं। हमारा बातचीत करने का अंदाज़ इस चीज़ पे बहुत ज़्यादा मुनहसर होता है कि हमारी पर्सनैलिटी कैसी है। अगर आप नरम अंदाज़ में और खुशगवार अंदाज़ में और मुनासिब आवाज़ में गुफ्तगू करते हैं तो यकीनन आपकी पर्सनैलिटी अट्रैक्टिव पर्सनैलिटी बन जाती है। आपने बहुत से ऐसे लोगों को देखा होगा कि जो कि या तो बहुत ऊंची आवाज़ में बात करते हैं या फिर ये कि बहुत आहिस्ता आवाज़ में बात करते हैं। अगर बहुत ऊंची आवाज़ में बात करते हैं तो वो भी इरिटेट करता है, और अगर बहुत आहिस्ता आवाज़ में बात करते हैं तो बात की कुछ समझ ही नहीं आती, तो वो भी चीज़ हमारे लिए परेशान कुन होती है। इसलिए मुनासिब आवाज़ और मुनासिब अंदाज़, खुशगवार अंदाज़ बहुत ज़्यादा हमारी पर्सनैलिटी पे इफ़ेक्ट करता है। नेक्स्ट पॉइंट है जी हमारा मिजाज। हमारा मिजाज, हमारा मूड कैसा है। हमेशा पॉजिटिव मूड में रहें, पॉजिटिव रहें और पॉजिटिविटी फैलाएं। जो नेगेटिव लोग हैं उनसे दूर रहें, और पॉजिटिविटी फैलाने में हमारा कितना अहम किरदार होता है, ये चीज़ हमारी पर्सनैलिटी के ऊपर बहुत ज़्यादा असरअंदाज होती है।
اور نیکسٹ جو پوائنٹ ہے وہ ہے فٹنس. ہم اپنے آپ کا، اپنی صحت کا کتنا خیال رکھتے ہیں، ہم اپنے آپ کو فٹ رکھنے کے لیے کتنی ایفرٹ کرتے ہیں، ہمارا جو باڈی ہے وہ کتنی فٹ ہے، یہ چیزیں بہت زیادہ اثر انداز ہوتی ہیں. آپ کبھی دیکھیں کہ جو بندہ فٹ ہوتا ہے، اگر وہ ہمارے پاس سے گزر جائے تو ہمیں خود بخود اس چیز کا خیال آ رہا ہوتا ہے کہ یہ بندہ کتنا فٹ ہے، اس کے بجائے اس کے کہ جو لوگ جنہوں نے اپنے آپ کو فٹ نہیں کیا ہوتا تو وہ ہمارے پاس سے گزرے تو ان کی پرسنالٹی ہمارے پہ کوئی خاص ایفیکٹ نہیں کرتی، کیونکہ وہ بندہ انفٹ ہوتا ہے اور اس نے اپنی باڈی کی فٹنس کا اتنا خیال نہیں رکھا ہوتا. نیکسٹ جو ہمارے پاس پوائنٹ ہے جی وہ ہے ہمارا ہنر، یعنی یہ کہ ہمارے میں ٹیلنٹ کیا ہے. ہمارے پاس جو بھی ہنر ہے یا پھر جو بھی ہمارے جو شوق ہیں، جو ہماری دلچسپیاں ہیں، جن چیزوں میں، جن کاموں میں ہم انٹرسٹ رکھتے ہیں، چاہے وہ کوکنگ ہے، چاہے وہ سٹچنگ ہے، کسی بھی حوالے سے کوئی بھی کام ہو سکتا ہے، اس چیز کو ہم اپنی شخصیت میں نمایاں کریں. اور جب ہم اس چیز کو اپنی شخصیت میں نمایاں کریں گے، ظاہر سی بات ہے جب ہمارا ٹیلنٹ سامنے آئے گا تو ہمارے میں جو بھی سکلز وغیرہ ہوں گی وہ نمودار ہوں گی، تو یقیناً آپ اچھی ارننگ بھی کر رہے ہوں گے. تو جب آپ اچھی ارننگ کر رہے ہوں گے تو آپ کی پرسنالٹی بھی یقیناً اٹریکٹیو پرسنالٹی بنے گی اور آپ ایک کانفیڈنٹ پرسن بن کر معاشرے میں سامنا کریں گے معاشرے کا. یہ تمام وہ پوائنٹس تھے جو کہ بہت ہی پرفیکٹ ہیں، اور اس کے علاوہ مزید پوائنٹس بھی ہیں. اگر آپ انٹرسٹڈ ہوں گے تو میں آئندہ ایک ویڈیو ایسی لے کے آؤں گی کہ جس میں مزید پوائنٹس بھی آپ کے ساتھ ڈسکس کریں گے جو کہ ہماری سب کی پرسنالٹی کو ایک اچھی پرسنالٹی بنانے میں اہم کردار ادا کریں گے. کیونکہ ہم سب نے معاشرے میں اکٹھے چلنا ہے، مسلمان کا بھائی ہوتا ہے، اور ہم سب ایک دوسرے کے ساتھ اچھے طریقے سے اور پازیٹیولی چلیں گے تو ہی ہمارا معاشرہ ایک اچھا انسانی معاشرہ بن کے سامنے آئے گا. تو اب میں آپ کے ساتھ اپنی روٹین شیئر کرتی چلوں. پہلے آپ نے دیکھا کہ بستر وغیرہ سیٹ کرنے کے بعد ہم نے ناشتے کے طور پہ جو ہے نا وہ پراٹھا بنایا، اور پراٹھا کوئی خاص اسپیشل پراٹھا نہیں تھا، رات کا آلو گوبھی کا سالن بچا ہوا تھا، اسی کو میش کیا اور اس کا پراٹھا بنا لیا. اور اس کے بعد جو ہے وہ جی کپڑے ہم نے واش کیے، اور اس کے بعد اب یہاں پر میں آپ کے ساتھ یہ جو شکرکندی ہے اس کو چھیلنے اور کاٹنے کی جو ویڈیو ہے میں آپ کے ساتھ شیئر کر رہی ہوں. اگر آپ کو اس طرح کی ویڈیوز دیکھنا پسند ہیں تو آپ اس چینل کو ضرور سبسکرائب کر سکتے ہیں، ویڈیو کو لائک کر سکتے ہیں، اور اسی طرح کی اچھی ویڈیوز آئندہ میں اپنے چینل پر شیئر کرتی رہوں گی جو کہ ایک تو ہماری پرسنالٹی کو بھی بوسٹ کریں گی، ایک اچھا ہمیں شہری بننے کا موقع ملے گا، اور اس کے علاوہ یہ کہ بچوں کے حوالے سے بھی میں بہت اچھی ویڈیوز اپنے چینل پر شیئر کروں گی کہ پیرنٹنگ کے حوالے سے کہ بچوں کی ہم شخصیت کو کس طرح سے پر اعتماد بنا سکتے ہیں، بچوں کے حوالے سے جو پرابلمز ہمارے ساتھ پیش آتی ہیں، کیونکہ میں خود 4 بچوں کی ماں ہوں اور مجھے کافی حد تک اس حوالے سے نالج ہے کہ کس طرح سے ہم بچوں کے لیے اچھے طریقے سے کام کر سکتے ہیں. آج کا ولاگ آپ کو کیسا لگا میرے ساتھ کمنٹ سیکشن میں ضرور شیئر کیجیے گا. آپ کی رائے میرے لیے بہت اہم ہوتی ہے، اور اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک کریں، چینل پر نئے ہیں سبسکرائب ضرور کریں، اور آئندہ اسی طرح کی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے ساتھ کنیکٹڈ رہیں. تھینک یو. اللہ حافظ.